शुक्रिया नाजरीन प्रोग्राम ज्वाइन करने का। पाकिस्तान की सियासी तारीख के ये जो 3-4 दिन हैं वो इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश होगी या नहीं, वजीर आजम तहरीक अदम एतमाद से पहले मुस्तफी हो जाएंगे या नहीं, या ये सिस्टम ही मुकम्मल तौर पर लिपट जाएगा, इस हवाले से इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ बातें हो रही हैं। होगा क्या, इस हवाले से बहुत से बाखबर लोग भी फिलहाल जो है वो लाइलम नजर आते हैं। लगता ऐसा है कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि सिर्फ इस मुल्क की चंद जो सियासी और अस्करी शख्सियात हैं उन्हें ही इस हवाले से मालूमात हैं और उन्होंने ही एक एक्शन के बदले अपना जो मुतबादल एक्शन है, क्या करना है, उस हवाले से भी फैसले कर लिए हैं। आज 24 मार्च है और कल 25 मार्च है। कल कौमी असेंबली का इजलास होना है जिसमें ये तवक्को की जा रही है कि वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की करारदाद पेश हो जाए। स्पीकर कौमी असेंबली इस हवाले से क्या करते हैं ये तो उन्होंने ही सोच रखा है, लेकिन आज की जो बड़ी खबर है मैं आज उसी सिलसिले में ही आपके सामने हाजिर हुआ हूं। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले हमारे वो नाजरीन जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में हम जो भी नया अपडेट ले आए ताकि वो फौरी तौर पर आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात यह है कि मुख्तलिफ बातें चल रही हैं इस्लामाबाद के मुख्तलिफ पावर कॉरिडोर के अंदर, जिसमें ये भी दावा किया जा रहा है कि कुछ वफाकी वुज़रा जो हैं वो भी अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद जो है उसकी हिमायत करने जा रहे हैं। आज उस हवाले से मैं आज आपको अपडेट करना चाहूंगा। मैं बताऊंगा कि कौन कौन से वफाकी वुज़रा हैं जो इस तहरीक अदम एतमाद में, यानी वो वफाकी काबीना का भी हिस्सा रहे, अभी तक हैं भी सही, मुमकिन है कि इस बात की वो तरदीद भी कर दें, लेकिन पॉलिटिकल जमातों के जो सेकंड लेयर क़यादत है, मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की है और उन्होंने नाम भी बताए हैं जो आज आपके साथ शेयर किए जाएंगे। लेकिन सबसे पहली बात जो है वो हम आएंगे इस पर कि इस वक्त पार्टी पोजीशन के अलावा जो इत्तेहादी हैं उनकी कितनी अक्सरियत है कौमी असेंबली में, उसके अलावा जो टोटल फिगर अपोजिशन के पास है वो कितना बन रहा है। साथ साथ आपको ये भी बताना जरूरी है कि वजीर आजम इमरान खान क्यों वजिद हैं एक बहुत बड़ा जलसा करने के हवाले से, इस पर भी बात होगी। लेकिन पहले बात करते हैं कि कौमी असेंबली के अंदर इस वक्त जो पोजीशन है वो ये है कि अपोजिशन की जो पहली स्टैंड थी, यानी इत्तेहादियों को छोड़कर और जो मुनर्रफिन अरकान है उनको छोड़कर, वो थी कुल मिलाकर 162, वो अभी तक इंटेक्ट है। दूसरी बात कि जो इत्तेहादियों की तादाद है उनमें एमक्यूएम के 7 अरकान हैं, काफ लीग के 5 हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी जिसे बाप कहा जाता है उसके 5 अरकान हैं और इसी तरह जीडीए के 3 अरकान हैं। ये है हुकूमत के इत्तेहादी। लेकिन मुनर्रफिन अरकान की तादाद 30 से ज्यादा है। कुछ लोगों का दावा है कि ये तादाद 32 है और कुछ कह रहे हैं कि ये तादाद 35 है, लेकिन राउंड अबाउट मिलाकर 213 से 215 के दरमियान ये तादाद बन रही है तमाम लोगों को मिलाकर। अब इत्तेहादी आदि ना भी आए तो भी जो मुनर्रफिन अरकान है उनकी तादाद मिलाकर हुकूमत के पास अपोजिशन की अक्सरियत बन जाती है और हुकूमत अपनी अक्सरियत खो देती है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि कल का और परसों का जो दिन है वो बड़ा अहम है और इसमें ही इत्तेहादी जो है वो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं और हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर सकते हैं। इस सिलसिले में एमक्यूएम के साथ सिंध में पीपल्स पार्टी के तमाम मामला तय हो चुके हैं। वजारतें किसको देनी है और कौन सी वजारतें देनी है इस पर भी बात मुकम्मल हो चुकी है। शायद आज रात तक एमक्यूएम के साथ कोई फाइनल
پیپلز پارٹی کی میٹنگ ہو جس میں یہ چیزیں ہو جائیں. ایک تو یہ. اب دوسری بات وہ یہ ہے کہ یہ جو منعرفین ارکان ہیں جن میں ایک بڑی تعداد جو ہے پنجاب سے تعلق رکھتی ہے، ان ارکان کو نون لیگ کی جانب سے آنے والے انتخابات میں پارٹی ٹکٹ دینے کی یقین دہانی کرا دی گئی ہے، اور اس سلسلے میں جو کم مارجن سے نون لیگ کے جو لوگ ہارے تھے ان کو بھی آگاہ کر دیا گیا ہے کہ یہ پارٹی کی کمٹمنٹ ہو چکی ہے. میاں نواز شریف نے کمٹمنٹ دی ہے، لہذا عمران خان سے جان چھڑانے کے لیے اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ ان کو ٹکٹ دے کر ان سے اس بار ووٹ لیا جائے عمران خان کے خلاف. یہ بھی اطلاع دے دی گئی ہے. اور اسی طرح جے یو آئی نے بھی جتنے ارکان سے ان کی بات چیت ہوئی ہے انہوں نے بھی یقین دہانی انہوں نے بھی اپنے ارکان جو کم مارجن سے آ رہے تھے ان کو کہہ دیا. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کہہ دیا ہے. اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ کون سے وفاقی وزراء ہیں جو حکومت کو چھوڑ رہے ہیں. ان میں ہمارے ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وفاقی وزیر محمد میاں سومرو، وفاقی وزیر خسرو بختیار اور چودھری غلام سرور، ان کے ساتھ اپوزیشن کی قائدین کی بات چیت ہو چکی ہے اور وہ تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کا ساتھ دیں گے اور وزیر اعظم کے خلاف کھڑے ہوں گے. اب محمد میاں سومرو ہم جانتے بھی ہیں کہ جو وزیر اعظم کی کچن کیبنٹ ہے اس کے وہ دھتکارے ہوئے ایسے وزیر تھے جنہوں نے نہ خود کوئی کارکردگی دکھائی اور نہ ہی ان کو کوئی اتنی کابینہ میں اہمیت دی گئی. اسی طرح خسرو بختیار صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ ایک بڑے سرمایہ دار ہیں اور جس طرح کی صورتحال بن رہی ہے اس میں انہیں اب یہ بات وارا نہیں کھاتی کہ عمران خان کی ڈوبنے والی کشتی میں وہ مزید دیر رہ سکیں. تیسری بات، چودھری غلام سرور کی 6 ماہ پہلے ہی شاہد خاقان عباسی سے بات چیت ہو چکی تھی، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان مختلف مواقع پر چودھری نثار کا ذکر کرتے رہے ہیں اور چودھری نثار اور چودھری غلام سرور کے درمیان جو ہے وہ بہت بڑی تلخی ہے اور یہ طے ہے کہ جہاں چودھری نثار ہوں گے وہاں چودھری غلام سرور نہیں ہوں گے. تو کل ہی یعنی جو ہے وہ 23 مارچ کو وزیر اعظم نے صحافیوں کے گروپ سے بات کی. وہاں انہوں نے اس بات کا اشارہ دیا کہ چودھری نثار سے ان کی 40 سال پرانی رفاقت ہے اور وہ ہماری ملاقات ہوتی رہتی ہے. اصل میں یہ بات کر کے انہوں نے بنیادی طور پر اپنے ہی وفاقی وزیر کو مزید بدظن کر دیا ہے. تو ایک تو یہ دوسری بات کہ جی ڈی اے کے 2 ارکان جو ہیں ان کے ساتھ بھی کمٹمنٹ ہو چکی ہے. ایک خاتون رکن ہیں، ان کو پیپلز پارٹی نے پیر صاحب پگارا سے رابطہ کیا ہے، ان سے یہ کمٹمنٹ لی ہے اور یہ پیر پگارا نے ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کا ساتھ دیں گی. اور اس کا سبب یہ ہے کہ اس خاتون رکن کے ساتھ حکومت کا رویہ کبھی بھی اچھا نہیں رہا. تھوڑا ووکل ہیں، بات زیادہ کر لیتی ہیں، نتیجے میں ان کے ساتھ جو ہونا تھا اب لگتا ہے کہ وہ بھی اس طرف چلی جائیں گی. دوسرے غوث بخش مہر صاحب ہیں، ان کی بھی سنا گیا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ پیپلز پارٹی میں شمولیت کریں گے اور ان کے معاملات بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ طے ہو گئے ہیں. اب جو ہے وہ آخری حصہ پروگرام کا، یہ ساری بریکنگ نیوز میں نے آپ کو دے دی. آخری حصہ یہ کہ وزیر اعظم عمران خان تحریک عدم اعتماد میں اپنے ارکان کو اکٹھا کرنے کی بجائے اسلام آباد میں 27 مارچ کو لوگوں کو اکٹھا کر کے کس کو پیغام دینا چاہتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور وہ یہی سبب ہے کہ ایک طرف وہ صرف صدارتی ریفرنس لے کر انہوں نے اپوزیشن کو انگیج کر دیا ہے سپریم کورٹ میں کہ آرٹیکل 63A کی سپریم کورٹ تشریح کرے کہ جو لوگ پارٹی کے خلاف یا اس کے جو انحراف کرتے ہیں پالیسی کا، ان کی سزا جو ہے وہ تاحیات نااہلی ہوگی یا اسی مدت کے لیے ہوگی جس ٹرم میں ان کی اسمبلی میں جو مدت ہے. اس پر سپریم کورٹ میں یہ ریفرنس ہے اور دیگر سوالات بھی ہیں، لیکن یہ بنیادی طور پر
एक तरीके कार है टाइम गेन करने का, ताकि अपोजिशन इंगेज रहे। दूसरी जानिब अदम एतमाद की करारदाद आने से जाहिर है अगर वो कल जुम्मे के रोज अगर पेश करने की स्पीकर इजाजत दे देते हैं तो फिर सूरत हाल तब्दील हो जाएगी। और अगर स्पीकर ने कल करारदाद पेश करने की इजाजत नहीं दी और इजलास को पीर के दिन तक मुलतवी कर दिया तो इतवार को इमरान खान जो हैं कोई भी बड़ा ऐलान कर सकते हैं, जिसके नतीजे में शायद तहरीक अदम एतमाद की करारदाद पेश करने की नौबत ना आए। लेकिन ये सारी बातें हैं, क्या होगा इसके लिए 2-3 दिन इंतजार करना पड़ेगा और उसके बाद ही चीजों का अंदाजा होगा कि पाकिस्तान की सियासी सूरत-हाल कहां पर जाकर खड़ी होती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही। हमारे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार भी करें। मुझे इजाजत